اچھا یاسر ندیم بھائی صاحب کی ایک ویڈیو ہے, اس میں انہوں نے جو ہے اس چیز کو اس کو میں نے بتایا تھا. بہت بری طریقے سے سہیل آنے دے یار, آنے دے, اس کے پاس نالج نہیں ہے نا, اس نے لوگوں کو یوز کرنا ہے, آنے دے. کیا جواب دیا انہوں نے, بتائیے. ہم واک اور ابھیویکتی کی स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं. उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है. हमारा मकसद समाज को जागृत करना है. जय हिंद, सलाम, नमस्ते मेरे दोस्तों, मैं तोहफा एक्स मुस्लिम. दोस्तों, आज की डिबेट में एक खास तरह का पैटर्न दिखेगा, क्योंकि मैं आप लोगों का ध्यान उस खास तरह की पैटर्न की तरफ खींचना चाहता हूं. जैसा कि आप सबको अच्छे से पता है, कुरान की कुछ आयतें मक्की दौर की है, जब इस्लाम ताकत में नहीं था. उसी दौर की सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 125 है. इस आयत में बताया गया है, अपने रब के रास्ते की तरफ हिकमत और अच्छी नसीहत के साथ बुलाओ और उनसे अच्छे से बहस करो. डिबेट देखते समय इस आयत को अच्छे से ध्यान में रखिएगा, तभी आपको मेरी बातों का मतलब अच्छे से समझ आएगा और आज के इस डिबेट में आए मोमिन की चालाकी भी अच्छे से समझ आएगी. ये मोमिन एड़ा बनकर पेड़ा खाना चाहता है, लेकिन अफसोस एडम साहब इस पर रहम करे. तो आइए शुरू करते हैं आज की डिबेट. हाँ भाई मुस्लिम. हेलो. हाँ भाई, मोमिन है अभी तक? हाँ जी. नमाजें पढ़ते हैं सर? जी. ओके. आयतुल कुर्सी आती है? जी. सुना दीजिए प्यारे भाई, अच्छे भाई लग रहे. अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु वल हय्युल क़य्यूम ला तख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ि मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्ज़ हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम. बैंड किस तो बजा आंटी ही से है, आपने लेकिन कुरान सुना था? किस आंटी से आपने कुरान पढ़ा था? ये मौलवियों से नहीं आपने सीखा हुआ, आंटियों से सीखा हुआ. साहिल भाई थोड़ी सी जी जी गलतियां हो सकती हैं. हाँ हो मैं तो कह थोड़ी रहा सी हूँ कुरान, गलतियां हो. हाँ लेकिन कुरान आपने आंटियों से सुना. जो तलफ्फुज है ना, ये आंटियों वाला तलफ्फुज है, ये साहिल भाई मौलाना वाला तलफ्फुज नहीं है. एडम भाई आप एक सेकंड चुप रहिए. साहिल क्यों? भाई अच्छा, ये इस तरीके से आप जो है ना, सबसे पहली बात तो ऑर्डर्स नहीं दीजिए, चुप रहिए जी. नहीं मैं ठीक है. रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ऑर्डर नहीं कर रहा, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ. मैं आपसे अच्छा कुछ ठीक है, कहना चाह रहा हूँ. मैं ऐसा कहिए. है, मैं स्ट्रीम देखता हूँ आपकी, और आप जो है कुछ मजाक भी बनाते हैं या थोड़े से वैसे भी कर देते हैं, और खासतौर पर एडम भाई ज्यादा करते हैं. तो इस वजह से मैं सीरियस बात करना चाहता हूँ, और अगर आप ठीक है. कर सकते हैं तो ठीक है, वरना मैं चले जाता हूँ. नहीं सीरियस बात करेंगे. टिल द टाइम आप अपनी बात जो है रेफरेंसेस के साथ रखेंगे. सर ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ तो रेफरेंसेस के साथ नहीं, लेकिन मैं तो कुछ जो है लॉजिकली एक आध बात रखना चाहता हूँ, और उस पर चाहता हूँ कि आप क्या कहते हैं उसे समझना चाहता हूँ. अच्छा चलिए बताइए. सर मेरा एक सवाल है आपसे. हाँ हाँ. आपने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं जिसमें कि आपने बताई हैं कि इस्लाम में ये कमियां हैं. तो कई वीडियो मैंने देखी हैं, सब तो नहीं देखी. तो उसमें उन वीडियो की देखने के बाद मेरी जितनी नॉलेज है मैं तहकीक भी करता हूँ, और जिनकी मैं तहकीक नहीं कर सकता, हेलो आवाज मेन मुद्दा प्रेजेंट करिए. नहीं आ रही आपकी आवाज. मेन मुद्दा रखिए, आप क्या कहना चाह रहे हैं, कौन से टॉपिक पे बात? मेन मुद्दा ही रख रहा हूँ मैं. तो उनकी जो है क्या नाम है, जवाब ढूंढने की कोशिश में मैं जो है और उलेमा वगैरह के वीडियो भी देखता हूँ, जिनके पास जाता हूँ. तो मुझे आपका मतलब एक भी ऐसा वो नहीं मिला पॉइंट जिससे कि मैं इस बात को पे कन्विंस ना हो पाऊं. तो मैं चाहता हूं कि एक ऐसी बात बताइए आप जो कि जिसकी जवाब मैं ढूंढ ना पाऊं. बहुत सारे पॉइंट्स है यार. कुरान प्रिजर्वेशन आप ले लीजिए. साहिल भाई ना. जवाब तो हर चीज का होता. आपको किसने कहा किसी भी चीज का जवाब नहीं? आपको किसने कहा है कि किसी भी चीज का जवाब नहीं है? जवाब तो हर चीज का. जी जी.
بات लेकिन یہ ہے کہ ऐसा کیا है ना جواب ایک سیکنڈ جواب دیکھیں بات سنیں جواب ہر हेलो چیز کا मैं ہوتا ہے بات یہ نہیں ہے کہ جواب ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے بات یہ کیا وہ جواب جو ہے لاجیکلی تھیولوجیکلی کوئی سینس میک کرتا ہے کہ نہیں کرتا دیٹ از وٹ یو ہیو ٹو ویریفائی جواب تو آپ کو ہر چیز کا ملے گا میں ہر چیز کا جواب دے دیتا ہوں آپ کو اٹ ڈزنٹ میٹر کہ چیز کیا ہے دا کوشچن از ناٹ کہ جواب اگلے دیتے ہیں کہ نہیں دیتے کوشچن از کیا وہ جواب لاجیکلی سینس میک کرتا ہے کہ نہیں کرتا اب فار ایگزامپل آپ کو کہا جاتا ہے کہ جناب حضرت محمد صاحب نے 9 سال کی کیا آپ لوگ کہتے تھے اس زمانے میں بچیاں جلدی بڑی ہو جاتی تھی کیا یہ جواب سینس میک کرتا دا नहीं ہول अगर कोई آئیڈیا از सिर्फ دیکھیں جواب کا سینس میک کرنا از وٹ میٹرز اٹ ڈزنٹ میٹر کہ ہر سوال کا جواب اگلے نے دے دیا کہ نہیں دے دیا جواب تو ہر چیز کا ہوتا اب مجھے بتائیں کہ کیا یہ سینس میک کرتا ہے یہ جواب کہ اس زمانے میں لڑکیاں 9 سال کی لڑکی جو ہے وہ 18 سال کی لگتی ہوگی کیا یہ سینس میک अगर کرتا ہے अगर कोई सिर्फ ये जवाब देगा तो बिल्कुल आप की बात सही साबित होगी कि اوکے आर्या دین پھر آپ बिल्कुल یہ मतलब بتائیے کہ सही پھر है آپ یہ सिर्फ بتائیے अगर کہ यही जवाब محمد نے देगा 9 तो سال کی عمر میں 9 سال کیوں کیا بتائیے آپ کے پاس کیا جواب آیا اس چیز کا अब मैं आपसे डिबेट ہاں करने اس तो مدعے आया کو تو नहीं بار نہیں بار ڈبیٹ اٹھایا ہے نہیں ہم میں نے. کہہ رہا ہوں آپ کا جواب کیا آیا یہ میں تو سر میں کب کہہ رہا ہوں آپ ڈبیٹ کرنے آئے میں نے کہا آپ کے پاس جواب کیا ہے کیونکہ آپ نے کہا کوئی ایسی بات بتائیں جس کا جواب نہ بنتا ہو میں نے کہا جواب تو ہر چیز کا ہوتا ہے جواب کو سینس میک کرنا چاہیے تو آپ کے پاس اس چیز کا سینس میکنگ جواب کیا آیا ذرا بتائیے پلیز अच्छा یاسر ندیم بھائی صاحب کی ایک ویڈیو ہے اس میں انہوں نے اوکے جو ہے اس چیز کو اس کو میں نے بتایا تھا بہت اور کوئی بری بات نہیں کوئی طریقے بات نہیں سے ساحل آنے دے ساحل آنے دے یار آنے دے اس کے پاس نالج نہیں ہے نا اس نے لوگوں کو یوز کرنا ہے آنے دے کیا جواب دیا انہوں نے بتائیے ہاں تو انہوں نے جو ہے ایک لانگ ویڈیو بنایا تھا اس میں سر پورے 10 منٹ پروسیس بتایا جواب تھا کیا کہ دیا آریا مدے پہ آ جائے سیدھا سیدھا مدے پہ جواب کیا دیا انہوں نے کے بھائی 2 لائنوں میں 4 لائنوں میں جواب تھوڑی ہے سر میں ٹیک تمہیں یور جو ٹائم ہے پورے آپ بولو بنداس اپنے سنیں پاس ٹائم ہے سنیں مسلم صاحب بات سنیں بھائی بات سنیں بار بار انہوں نے ویڈیو بنایا اتنا لمبا ویڈیو بنایا اس کو چھوڑیں آپ اس میں آپ کا جواب کیا ملا 5 منٹ میں اس کا جواب ایکسپلین کر دیں ارے پہلی بات تو یہ کہ جو ہے جیت پٹیل سے ان کی ساحل بھائی کی بھی ڈیبیٹ بھی ہوئی تھی یار اس میں بات سنیں تو زید پٹیل کو یوز کر لیتے کہ دنیا کے سارے اسلامک سکالرز کے نام لینے کی بجائے جو چیز آپ کو سمجھ لگی وہ مجھے ایکسپلین کر دیں ان دا نیکسٹ 5 منٹس دنیا کے سارے اسکالروں کے نام مت لیں ٹائم ویسٹ نہ کریں جو آپ کو سمجھ لگی وہ ایکسپلین کر دیں جس سے آپ کنونس ہو گئے کہ ہاں یار اس کا جواب آپ کو مل گیا پراپرلی وہ جواب بتا دیں چلو چلو آپ جو ہے شاید غلط ڈائریکشن میں مجھ سے بات کر رہے ہیں تو میں آپ کو کلیئر کر دوں میں آپ کو نہیں سر جواب دینے کلیئر ہی نہیں آیا نہیں سر میں ایک سنیے سیکنڈ سنیے ڈیبیٹ نہیں سنیے ہو رہی سنیے ایک ایک سیکنڈ منٹ دیجیے آپ نے ابھی ایک سیکنڈ نہیں بھائی آئی ایم آگے چلیں گے آپ نے ابھی چلو کوشچن یہ کیا تھا کہ مجھے کوئی ایسا سوال دیں جس کا جواب نہ کوئی دے سکے میں نے آپ کو جواب دے دیا کہ بھائی جان جواب ہر چیز کا ہوتا ہے ٹھیک ہے بات یہ ہے کہ جواب کنونسنگ ہو لاجیکل ہو یہ میٹر کرتا ہے میں نے اس کے لیے آپ کو ایگزامپل دی کہ جناب عائشہ کے ساتھ آپ کے پروفٹ نے 9 سال کیا اس کا مجھے آپ کے پاس کیا کنونسنگ آرگیومنٹ ہے وہ دیں بات ختم ڈیبیٹ کون کر رہا ہے آپ سے ہاں میں ڈیٹیل نہیں بتا پاؤں گا کیونکہ ڈیٹیل میں نہیں بتا پائیں گے اس پرفیکٹ ناؤ ہاں سو اس میں بیسیکلی لیٹ می آنسر یو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے پاس کنونسنگ آنسر نہیں ہے کیونکہ اگر آپ کے پاس کنونسنگ آنسر ہوتا سن لے بھائی میں نے اسی لیے آپ کو 5 منٹ دیے تھے آپ نے نہیں بولا آپ نے اپنا ٹائم خود ضائع کیا دوبارہ لے لینا 5 منٹ اس کا مطلب ہے آپ کے پاس کنونسنگ آنسر نہیں ہے ادروائز اگر آپ کے پاس کنونسنگ آنسر ہوتا تو آپ مجھے کہتے ٹھیک ہے ایڈم ڈن 5 منٹ میں ابھی تو ایکسپلین کرتا ہوں دیر یو گو دس از دی آنسر تو بھائی دنیا میں کوئی ایسا سوال نہیں ہے جس کا آنسر نہ ہو دا ہول آئیڈیا اس کہ آپ کا دماغ کتنا چھوٹا ہے اور کتنا بڑا ہے کیا آپ اگلے کے آنسر کو لے کے آنکھیں اور دماغ بند کر لیں گے یا اس کو لاجیکلی پرکھیں گے میڈیکلی پرکھیں گے ویلیڈیٹ اور ویریفائی کریں گے ہینس آنسر ہر چیز کا ہوتا ہے ہم یہاں پہ جو بھی ایکسپلین کریں گے اس کا آنسر آپ کے پاس ہوئے گا کوئی نہ کوئی اور آپ کے اسکالر کوئی نہ کوئی اس کا مدعا دیں گے دا پرابلم از ویدر اٹ از کنونسنگ اور ناٹ سو ناؤ ڈونٹ آسک اس کہ کوئی ایسا سوال دے جس کا آنسر نہ ہو آنسر ہر سوال کا ہوتا ہے اچھا سر اب میں بولوں جی پلیز اس کا یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ میں اتنا کانفیڈنٹ یا اتنا بولنے میں اتنا ایکسپرٹ نہیں ہوں جو کہ آپ کے سامنے کوئی آرگومنٹ رکھوں اور آپ اس کا جواب
मतलब तोड़ ना दे पाए। बात को समझ रहे हैं? सर देखिए, एक होती है ना, ओके, सुनिए आप, डन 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 डन। सर एक सेकंड, अरे यार, यही आपको तो किसने प्रॉब्लम कहा है। कि मुझसे डिबेट करें? आपको प्रॉब्लम किसने कहा नहीं मुझसे डिबेट करें? आपको सिर्फ ये बताया, मैंने कहा है कि आपके पास जो कन्विंसिंग आंसर है वो दे दें। एक दे दो ना कोई कन्विंसिंग आंसर, जो आपको यासिर नदीम या जैद पटेल साहब या किसी का भी बयान सुन के या बात सुन के या डिस्कशन सुन के आपको वो आर्ग्यूमेंट कन्विंसिंग लगा, वो आर्ग्यूमेंट अभी रख दे, ताकि हमको भी तो पता चले कि कहाँ से, मतलब किस किस चीज से आप जो है वो संतुष्ट हुए हैं, वो बता दे। हम आपसे डिबेट नहीं कर रहे प्यारे भाई, आप दिल पे ना ले, अच्छा, सिर्फ वो आर्ग्यूमेंट बता दे। चलो अपनी अकल के हिसाब से कुछ रख देता हूँ, उसे जो है एक इस्लामिक हिसाब से मत देखना, ठीक है? ओके। तो एक लेके सेकंड आप सर, कहने एक सेकंड लगे सर, कि हम देखिए, आपके आंसर को इस्लामिक के हिसाब से ही देखेंगे, क्योंकि आपके इस्लामिक स्कॉलर्स ने ये आपको आंसर दिया है, वो आप हमें दे रहे हैं। क्योंकि आपने कहा, कौन आपने यासिर नदीम अल वाजदी और जैद पटेल के आंसर से आंसर देने लगे हैं, तो सर हम उसको इस्लामिक लिहाज से ही देखेंगे, किसी और लिहाज से नहीं देखेंगे। यस, फिर उसके बाद हम अपनी इंटरप्रिटेशन भी बताएंगे आपको कि भाईजान इसका ये मसला है, लेकिन सबसे पहले हम उसे इस्लामिक लिहाज से ही देखेंगे। आप आंसर दें, हम आपको इंटरप्ट नहीं करेंगे बीच में, प्लीज। सर वर्ड टू वर्ड कैसे मैं जो है एक्सप्रेस कर सकता हूँ कि उन्होंने सर आपने क्या अरे किसने कहा? क्या वर्ड वर्ड टू टू वर्ड वर्ड किसने एक्सप्रेस? नहीं बोला भाई, अपने आप अपनी अपने समझ दिमाग के से हिसाब करें से करें। तो मैं वही तो कह रहा हूँ, मैं अपने दिमाग से जो है एक आंसर देता प्लीज, हूँ, आप उसका प्लीज दें, वो करना। प्लीज दें। ये जो है क्या नाम है, मेरे मुझे एक बात बताइए कि हर वक्त में पुराने जमाने से लेके आज तक एक चीज लागू होती है और आगे भी लागू होती रहेगी कि कोई भी चीज डेफिनेटली नहीं होती। मिसाल के तौर पे जो है, आज हम किसी चीज को गलत समझते हैं, किसी समय पर वो सही थी, जैसे कि कम उम्र पे शादी करना। अब जिस वक्त में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा से शादी की, क्या वो इकलौते थे कि जिन्होंने छोटी उम्र से शादी की? उस जमाने में गैर मुस्लिमों में भी, मुस्लिमों में भी उस उम्र पर क्या और लोगों ने शादी की थी या नहीं की थी? तो ये चीज मैटर लगती है। दूसरी बात ये है कि मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान में ही पहले 18 साल की उम्र पर शादी होता रहती थी लीगली, कानून के हिसाब से, और आज मोदी ने एक कानून बना दिया जिसमें 21 साल की उम्र पे होती है। तो क्या ये कहेंगे कि 18 साल पे जो होती थी वो छोटे बच्चियां थी? नहीं ना, क्योंकि वो उस समय पे सही थी, 18 साल पे होती थी। आज 21 साल पे है, तो आज के हिसाब से 21 साल पे होनी चाहिए, 18 साल पे नहीं होनी चाहिए, हम ये कह सकते हैं। इसी हिसाब से उस समय पे शादियां जो होती थी तो कम उम्र पे होती थी या नहीं होती थी, ये चीज मैटर है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इकलौता ऐसा केस है तो बताइए, आप मुझे जानकारी दीजिए। चले, मैं इसका आप जवाब दे दूं सर, कि आपने कुछ और बोलना? नहीं जी, मैं म्यूट कर ले रहा हूँ, आप जवाब ओके दीजिए। सर, नहीं म्यूट ना इज्जत करें, कोई बताइए, मसला नहीं, आप मुझे इज्जत इंटरप्ट बताइए। कीजिएगा, जहां पे आपका दिल करे मुझे इंटरप्ट करें, मुझे कोई मसला नहीं है, ठीक है सर। देखिए, छोटी उम्र में शादियां आज भी होती, मुझे उससे कोई एतराज ही नहीं। छोटी उम्र में शादी से मुझे एतराज नहीं, मैंने कभी नहीं कहा कि छोटी उम्र में शादी नहीं होनी चाहिए। अगर आप अपनी परदादी को देखें तो उनकी उम्र भी कंपैरेटिवली छोटी होगी, 15-16 साल की उम्र में उनकी शादी हो गई होगी, 17 साल की उम्र में उनकी शादी हो गई होगी। छोटी उम्र में शादी होना was never a problem, क्योंकि जब छोटी उम्र में शादी होती थी तो मर्द भी छोटा होता था। अगर आपकी दादी की उम्र 15-16 साल थी तो आपके दादे की उम्र 20-22 साल से ऊपर नहीं होगी। अगर आपकी परदादी की उम्र 14-15 साल थी तो आपके दादे की उम्र भी उस वक्त 18-19 साल ही होगी। सर देखिए, छोटी उम्र में जब शादी की आप बात करते हैं, मुझे हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट के अंदर, तो छोटी उम्र के बच्चों की शादी की जाती थी पुराने जमाने में। दोबारा रिपीट करता हूं, छोटी उम्र के बच्चों की शादी की जाती थी पुराने जमाने में। ओके, अब मैं आपको बात बताता हूं कि हिस्टोरिकली कुछ टायरेंट्स थे, टायरेंट कहते हैं जल्लादों को, जो कि इंसान के नाम पे जल्लाद होते हैं। तो सर वो जो इंसान के नाम पे जल्लाद होते हैं, टायरेंट्स होते हैं, वो अपनी पेडोफाइल ठरक की वजह से बड़ी उम्र में छोटी बच्चियों से शादी करते थे, या लैंड को कैप्चर करने के लिए बड़ी उम्र में छोटी उम्र की बच्चियों से शादी कर लेते थे, और तीसरी कोई वजह नहीं थी।
یا تو پیڈوفائل کی ہونے کی وجہ سے کہ انہیں چھوٹی بچیوں کی ٹھڑک تھی, انہیں ٹیٹم ٹیٹ پیس چاہیے تھا جس کے اندر وہ اپنا عضو تناسل گزار سکے, یا لینڈ کو کیپچر کرنے کے لیے جس طرح کے پرانے زمانے کے کچھ کنگز آپ نے دیکھے ہوں گے, وہ دوسرے علاقے پہ قبضہ کرنے کے لیے اس کی بیٹی کے ساتھ شادی کر لیتے تھے, چھوٹی ہوتی تھی, ابھی بڑی نہیں ہوئی تھی, تاکہ وہ لوگ اس کے ملک کے اوپر کبھی حملہ نہ کریں اور ہمیشہ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے اور اس کے ساتھ چلیں. ان دو ریزنز کے علاوہ تیسری کوئی ریزن نہیں تھی جب ایک 50 سالہ 60 سالہ بابے نے 6 سالہ 8 سالہ بچی کے ساتھ شادی کی ہو. یہ ہسٹری میں ہے. سو میرے مطابق ہر وہ بندہ جو 40 سال سے اوپر کی عمر کا ہے, جس کی پہلے سے 1 یا 2 بیویاں تھیں, چاہے وہ مر گئی تھی, چاہے وہ زندہ تھی, چاہے ڈیورس ہو گئی تھی, وہ اگر 10 سال 12 سال سے چھوٹی عمر کی بچی کے ساتھ شادی کرے تو میرے مطابق اور دنیا کے مطابق, ایون آن دا ہسٹوریکل بکس, اس وقت کے لوگوں کے مطابق بھی جو اس زمانے میں زندہ تھے, انہوں نے بھی اس چیز کو برا ہی کہا ہے. محمد کی اس چیز کو برا اس لیے نہیں کہا گیا کیونکہ ہم اسلامک ہسٹری میں پڑھتے ہیں کہ ایوری سنگل ٹائم محمد کو اگر کسی نے غلط کہا ہے تو محمد نے اس کا سر تن سے جدا کروا دیا. یہ اسلام کی شرع کے اندر ہے, یہ اسلام کی سنت کے اندر ہے, یہ اسلام کی سیرت النبی کے اندر ہے, چاہے کوئی سی بھی سیرت پڑھ لیں. ہر وہ بندہ جس نے محمد کو کسی بھی طریقے سے برا کہا ہے اس کا سر تن سے جدا کروایا اس نے. لہٰذا آپ کو اسلامک ہسٹری کی بکس میں محمد کے اوپر اس چیز کے اوپر انگلی اٹھتی ہوئی نظر نہیں آئے گی. لیکن محمد کے علاوہ جس بھی بادشاہ نے 5ویں سنچری میں یہ کام کیا ہو, 8ویں سنچری میں یہ کام کیا ہو, 9ویں سنچری میں یہ کام کیا ہو, 12ویں سنچری میں یہ کام کیا ہو, اس زمانے کے لوگوں نے بھی جو لکھا ہے وہ اس کے بارے میں برا ہی لکھا ہے اس کی سرکت کو. اوکے, ناؤ دس از دا پراپر آنسر. ونس اگین لاجیکلی یہ جو آنسر آپ کے ملاز ٹھوکتے ہیں آپ لوگوں کے اوپر, لاجیکلی اینڈ ہسٹوریکلی اٹ ڈز ناٹ میک سینس ایٹ آل وٹس ایور. اور اس میں ایک پوائنٹ میں بھی ایڈ کرنا چاہتا ہوں ایڈم صاحب, بہت اچھا آپ نے جواب دیا. ایک پوائنٹ جو میجر پوائنٹ ہے, انہوں نے جو پہلے 16 تھا 17 تھا 18 تھا یا جو بھی تھا, بھائی دیکھو لوگ جو ہے سوسائٹی جو ہے وہ چینج ہوتی ہے نا, تو نئے قانون لاگو ہو جاتے ہیں, اور نئے قانون لاگو ہونے کے بعد کوئی پرانے والی چیز کو نہیں فالو کر سکتا. اب وہ لیگلی آپ جو ہے اس کو نہیں کر سکتے, اور اگر وہ آپ کرتے ہیں تو آپ کے اوپر جو ہے پھر وہ کیس ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن آپ اس کو محمد صاحب پہ اور اسلام پہ فٹ اس وجہ سے نہیں کر سکتے کیونکہ محمد صاحب اور اسلام کی جو باتیں ہیں, انلیس اینڈ انٹل اگر آپ اس کو منسوخ کی کیٹیگری میں ثابت نہیں کر سکتے, وہ چیز قیامت تک کے لیے ویلڈ ہے. واہ واہ واہ, ویل سیڈ. تو ابھی پہلے لوگ, میری بات ختم ہونے دو, پہلے لوگ کرتے تھے, اب نہیں کر سکتے. لیکن اسلام نے کیا اس بچی بازی کو, اس پیڈوفیلیا کو, یا اس چائلڈ میرج کو, چائلڈ میرج کہنا تو غلط ہوگا, اس پیڈوفیلیا کو کیا اسلام نے منسوخ کیا, کیا ختم کیا؟ کہ بھائی 1400 سال پہلے چونکہ لوگ اس کو صحیح مانتے تھے تو اب کر رہے ہیں, لیکن آنے والی جنریشن میں 21st سینچری میں یہ مسلمان جو ہے اس کو نہیں کریں گے, اور یہ اسلام کا حصہ ابھی سے نہیں ہوگا. یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے جس کو آپ نے غور کرنا ہے. اس پوائنٹ کی وجہ سے آپ کے یہ جو ملا جتنے بھی آرگیومنٹ دیتے ہیں, ایگزامپل دیتے ہیں نا, امریکہ نہ ادھر نہ ادھر, یو ایس اے کے یہ اسٹیٹ میں, یہ پورا تباہ ہو جاتا ہے کیونکہ وہ سب لوگ اس سے اوپر اٹھ چکے ہیں, اب لیگلی الاؤڈ نہیں ہے. لیکن اسلام نے اس کو نہیں روکا ہے, یہ ہمیشہ کے لیے. جی اچھا بولیے آپ. میں بول آپ نے سکتا بھی ہوں؟ ہے اور میں نے بھی ایک رکھا ہے. ٹھیک سر, آپ سے مجھے جو ہے ایک بات اور جاننی تھی جو میں لے کے آیا تھا. یہ تو آپ کا سوال ہو نہیں, گیا. اس پہ پہلے آپ بولیے نا, اس پہ ابھی یہ والا پہلے کمپلیٹ کریے پوائنٹ. یا تو آپ کہیے کہ ہاں ان کی بات غلط ہے, آرگیومنٹ وہ فٹ نہیں ہوتا, یا تو اس کو مزید آپ کے پاس کوئی کاؤنٹر آرگیومنٹ. نہیں, وہ ڈیبیٹ کی شکل میں لے لے گا. میں ارے نے خیر ایک کوئی بات بات نہیں, کہی, خیر جانے دیں, اگلا مدعا دیں, جانے دیں, کیونکہ اس نے ڈیبیٹ نہیں کرنی. لیکن بات یہ ہے کہ اس کا کوئی لاجیکل آنسر نہیں ہے آپ کے ملاؤں کے بعد. فیئر انف, اگلا آرگیومنٹ دیں. ساحل اس نے ڈیبیٹ نہیں نہ کرنی, وہ ڈرتا ڈیبیٹ کرنے سے, کوئی بات. سر
अब यही बात है ना, मैं इसी वजह से साहिल भाई सर कोई आपसे बात नहीं बात सर, कर अगला रहा मुद्दा हूँ। दें कोई सर, नहीं, चलो अगला आप मुद्दा नेक्स्ट पॉइंट रखो, अब नेक्स्ट ये पॉइंट आप रखो। नेक्स्ट पॉइंट दे, मैंने मना कर दिया ना साहिल भाई को यार, देखे मैंने मना किया, मैंने आपका साथ दिया यार, कम से आपने मना अगला किया, चले। लेकिन आपने कहा कि डरता है। मैं कहता हूँ जी सर, आपने कि खुद अपने मुंह से कहा था पीछे कि आप बड़े इग्नोरेंट से मासूम से बंदे हैं और आप डिबेट नहीं करना चाहते, तो ठीक है ना, मैंने आगे चले ना, अभी आपने अपने मुंह से कहा था पहले। हाँ बस प्लीज एक कंटिन्यू, अल्फाजों नेक्स्ट की नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट अदायगी की बात क्वेश्चन, होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन सर। मैं आपका, हाँ, मेरा तो खैर पहला ही है। मेरा ये क्वेश्चन है साहिल भाई आपसे, जैसे हाँ। मुस्लिम जो है, आप एक्स मुस्लिम बनाते हैं, आपने अपने नाम के साथ रसूल मुल्तदीन लिखा हुआ है, ठीक है ना? तो मैं ये जानना चाहता हूँ अब कि मैं मुस्लिम हूँ, अब अगर मैं एक्स मुस्लिम बनता हूँ तो मुझे क्या फायदे होंगे? अच्छा तो आपने फायदे के लिए, एक सेकंड यार, आपने फायदे के लिए छोड़नी या लेनी है कोई चीज, एक सेकंड इसी को समझने की कोशिश कीजिएगा। साहिल एक सेकंड, भाई आप मुझे आउट कर मैं भी यार एक देता हूँ सेकंड यार, पहले। अरे यार एक सेकंड, मुस्लिम भाई वो भी देंगे अपना पॉइंट ऑफ व्यू, मैं भी दे दूंगा, टेंशन ना ले, दोनों ले हाँ लो ना, साहिल हो भाई भी सकता है पॉइंट देंगे। कि दोनों में से कोई अच्छा लग जाए आपको। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, आप इस्लाम में है किस फायदे के लिए? थिंक अबाउट इट, यानी कि एक्स मुस्लिम आपने अपने किसी फायदे के लिए होना है, इस वजह से नहीं कि सच्चाई को जानना है लिहाजा आप एक्स मुस्लिम हुए। मैं क्यों इरिटेट हो गया अचानक आपकी बोलने से? मैं इसी वजह से हो गया क्योंकि आपने मेरी सर बात छोड़े पूरी इस नहीं बात होने को दी। यार, देखें विक्टिम कार्ड नहीं खेलें यार प्लीज, आपने सवाल किया मैं उसका जवाब दे रहा हूँ यार, इसी को छोड़े कौन जवाब दे रहा है? द होल आइडिया इज यू नीड आंसर्स, आपने डिबेट तो करनी नहीं यार भाई, आप डिबेट करने नहीं आए हैं, आप आंसर्स लेने के लिए आए हैं, सो इट डज नॉट मैटर हु इज तो मेरा स्पीकिंग। सवाल या तो पूरा होने दीजिए सर। नहीं तो पहले फायदा फायदे बताएं, की बात व्हाट की ना, टाइप ऑफ ये गलत फायदा वर्ड यूज आर यू किया लुकिंग आपने। फॉर? हाँ व्हाट टाइप ऑफ फायदा आर मैं यू लुकिंग वही फॉर? तो, अरे यार मैं अपनी बात पूरी करूंगा तभी तो सवाल पूरा होगा ओके फायदा नहीं बोले मेरे ना, भाई। फिर लफ्ज फायदा नहीं बोले, पहले फायदे को एक्सप्लेन करें। अब लफ्जों पे चलोगे तो यार किसी काबिल से ही कर लो, मैं तो कह रहा हूँ कि नाकाबिल हूँ। यार देखें मैं आपको बैक स्टेज करता हूँ यार, आप इतने बड़े विक्टिम कार्ड हैं जिसकी इंतहा कोई नहीं, ठीक है? देखिए आप यहाँ पे डिबेट करने नहीं आए, कहो कि आपने डिबेट करनी है और साल से डिबेट करनी है, मैं चुप कर देता हूँ, म्यूट करके सिर्फ आप दोनों की डिबेट सुनूंगा। लेकिन अगर आप सवाल करने आए, इट डजंट मैटर कि कौन जवाब दे रहा है। नंबर तीसरी बात, अगर मैं लफ्जों पे नहीं जाऊंगा तो किस चीज पे जाऊंगा? आप उसी अपनी में तो चीज पूरा को गेम है। आप अपनी चीज को एक्सप्रेस ही लफ्जों से करते हैं, और ऑब्वियसली आई हैव टू सी कि आप लफ्ज क्या यूज कर रहे हैं। if your question is related about फायदा, तो आई हैव टू सी कि आप फायदा किसे कहते हैं? फाइनेंशियल फायदे को कहते हैं, बच्चियों के फायदे को फायदा कहते हैं, इंडिया में आपको लैंड चाहिए उसका फायदा कहते हैं, फायदा कहते किसे हैं? नंबर वन। नंबर टू, प्लीज स्टॉप प्लेइंग विक्टिम कार्ड। आप यहां तो डिबेट करने आए हैं, अगर आप साहिल से डिबेट करने आए हैं, डन, मैं म्यूट पे चला जाता हूं, मैं बिल्कुल नहीं बोलूंगा, मैं मॉडरेट कर दूंगा, ठीक है? मुझसे डिबेट करनी है, डिबेट कर ले। सवाल है तो भाई सवाल के जवाब मैं भी दे सकता हूं, साहिल भी दे सकता है, बिकॉज यू आर हेयर नॉट फॉर डिबेट, यू आर हेयर फॉर क्वेश्चंस। मगर मैं आपको एक बात बताऊं, अब मेरा पर्सनल ओपिनियन, आप इसमें जवाब देना चाहे दे देना, नहीं देना चाहे ना देना। आप जैसे मैंने बहुत लोग देखे, आप जैसे लोग बहुत डिसेप्टिव होते हैं, मैंने देखे हैं, इसी वजह से मैंने साहिल को मना किया था जब आपने शुरू में कहा था ना मुझे कोई ऐसा सवाल दो जिसका जवाब नहीं है, मैंने इसीलिए साहिल को मना किया था, क्योंकि आप जैसे लोगों के साथ मैं बहुत दफा डील कर चुका हूं, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है आप जैसे लोगों के साथ डील करना, पर्सनल, और मुझे बड़ा मजा आता है आप जैसे लोगों के साथ डील करना, क्योंकि आप जैसे लोग जितना एक्सपोज करवाते हो अपने दीन को, एक डिबेटर भी उतना नहीं करवा सकता, ठीक है? तो मेरे प्यारे भाई, अब आपने विक्टिम कार्ड नहीं खेलना, ठीक है? अगर आप फायदे को लफ्ज यूज करेंगे तो फायदा बताना है किस टाइप का फायदा, एंड प्लीज आई रिक्वेस्ट यू हम्बली स्टॉप प्लेइंग विक्टिम कार्ड, जस्ट कम टू द क्वेश्चन, फायदा एक्सप्लेन। दोस्तों आज की डिबेट सुनकर सचमुच आपके अंदर इस्लाम के प्रति एक नई जागरूकता आई है, तो कमेंट बॉक्स में अपना अनुभव लिखिएगा जरूर। और एक्स मुस्लिम एक्टिविज्म के लिए हमारा समर्पण आकर्षक है, तो ज्वाइन बटन दबाकर हमारे चैनल का मेंबरशिप ले लीजिए, हमें और ज्यादा सपोर्ट मिलेगा। और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना छोड़े, साथ में वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट भी किया करें, ताकि आपके लिए अच्छी अच्छी डिबेट हमेशा लाता रहूं। तो फ्रेंड्स आज की डिबेट को यहीं पर एंड करते हैं, फिर से हाजिर होऊंगा आपके बीच एक और नई डिबेट लेकर। अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिए। इंसानियत जिंदाबाद, वंदे मातरम।